इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सलाम हो उन कैदियों पर जिन्हें करबला से शाम तक रुलाया गया। सलाम हो उस मासूमा पर जिसका बाबा करबला में मारा गया, जो जिंदान शाम में मर गई। 28 रजब को मदीने से चलने वाला काफिला 2 मुहर्रम को करबला के बेआबो गया सहरे में खैमज़न हुआ। नवासे रसूल इमाम मज़लूम अपने असहाब बावफ़ा अंसार व अक़रबा के साथ अपने गोद के पालों के साथ करबला में 3 दिन की भूख व प्यास में बड़ी बेदर्दी से शहीद कर दिए गए, जिसमें 6 माह का बेशीर भी तीर सैशोबा से 2 बार शहीद किया गया। मर्दों में अली इब्नुल हुसैन सज्जाद और तकरीबन 65 बच्चे बचे, जिसमें अक्सर व बेशतर बच्चों ने प्यास से ही दम तोड़ दिया। बाकी बचे बच्चे नाकों से गिर गिर कर शहीद होते रहे। वजह, इनकी माओं के हाथ पसे गर्दन बंधे थे और वारिसों के सर नौ के नेज़ा पर बुलंद थे, और सालारे लश्कर हथकड़ियों और बेड़ियों और तोक़े खारदार से जकड़ा गया था। इन्हीं कैदियों में एक 4 बरस की मासूमा थी जिसका नाम सकीना था। बाबा हुसैन की शहादत के बाद इसे अब कोई सकीना नहीं बल्कि यतीमा की सूरत में पहचानता है। इस बच्ची के बाबा ने इसे दुआओं में मांगा था और अपने अल्लाह से दुआ भी ये की थी कि मुझे ऐसी बेटी अता कर जिसके बग़ैर मैं न रह सकूं और न वो मेरे बग़ैर। शायद यही वजह थी कि अक्सर व बेशतर वो बेचैन हो जाती और उसकी सिसकियों और हिचकियों में अक्सर इसके लबों पर बस एक फरियाद रहती, बाबा बाबा, मेरे प्यारे बाबा। बस यही कहकर रो देती और बस रोया ही करती। लेकिन अफसोस ज़माना, खाक पर थक के जो बैठी तो तमाचे खाए, हाय अम्मू जो पुकारे तो तमाचे खाए। अपने बाबा को करे याद तमाचे खाए, इसके रुखसारों पे तफसीर लिखी सारी है, इसकी जिंदान में एक रात बहुत भारी है। हाय शब्बीर की बेटी का मुकद्दर लोगों, राहतें थोड़ी हैं और जहन में डर ज़्यादा है। करबला, कूफा, शाम मुक़ैदे ज़िंदा, ज़िंदगी थोड़ी, सकीना का सफ़र ज़्यादा है। बाबा की शहादत के बाद इसे एक शिकवा है, अब कोई मुझको सकीना नहीं कहता बाबा, कैदन कहता है कोई यतीमा बाबा। बाबा की शहादत के बाद जैसे इस बच्ची की दादी फातिमा को रुलाया गया, वैसे ही इस बच्ची पर भी बाबा की शहादत के बाद मसाइब व आलाम के पहाड़ टूट पड़े। शाम के जिंदान में इसे भी कैदियों के साथ कैद में रहना पड़ा, जहां दिन की धूप और रात की ओस होती। गर्मियों में आग उगलते सूरज की हिद्दत और सर्द मौसम में सर्द हवाएं हड्डियों में उतर जाती। अफसोस, सद अफसोस, आग उगलते सूरज की हिद्दत और सर्द मौसम में सर्द हवाएं हड्डियों में उतर जाती। खाना और पानी भी बस इतना ही मिलता जिसमें बस गुजर बसर हो सके। इसमें एक मुसीबत और, चहीता भाई जिसमें बाबा नजर आते, वो हथकड़ियों, बेड़ियों और तोके खारदार में जकड़ा गया था। जब भी भाई पर नजर पड़ती तो बस रो देती और बिलक बिलक कर रोती, और अक्सर एक मासूम सवाल करती जो आम तौर पर बच्चे किसी अजनबी, अनजान और घुटन भरे माहौल में करते हैं। या फिर इसे शाम होते ही बाबा याद आ जाते, या फिर बाबा का सीना, क्योंकि बाबा के सीने पर ही सोने की आदि जो थी। बस एक सवाल करती, भैया घर कब चलेंगे?
بولو نا بھیا کب چلیں گے گھر؟ بھیا سغرا انتظار کر رہی ہوگی۔ بھیا کیا قیدیوں کا اپنا کوئی گھر نہیں ہوتا؟ یا پھر قیدی زندان میں ہی مر جاتے ہیں؟ بھیا پرندوں تک کا تو اپنا گھر ہے، پر ہم کیسے ہیں کہ ہمارا کوئی گھر نہیں ہے؟ یہ کہہ کے رونے لگتی۔ اس کے لبوں پر ہائے بابا ہائے بابا، اللہ جانے اس کی سسکیوں میں کتنی بے چینی تھی کہ اکثر زندان کے قریب سے گزرنے والے آزاد بچے اس کی آواز سن کر بے چین ہو جاتے۔ ایک روز شام کے وقت زندان میں اس سے ملنے کے لیے کچھ بچے آئے۔ چلو یتیمہ سے مل کر آتے ہیں۔ پر ان بچوں کو کیا خبر تھی کہ یہ معصومہ اذیتوں اور مصیبتوں کی آپ تصویر ہے۔ شام کے آزاد بچے در زندان پر پہنچے تو کیا دیکھا، ہتھکڑیوں بیڑیوں سے جکڑا اندرون زندان ایک قیدی بیٹھا ہے۔ بچے اسے مخاطب ہوئے اور اس یتیمہ سے ملنے کی ضد کر بیٹھے، اور جیسے ہی اس قیدی بچی کا سامنا ہوا تو یہ آزاد بچے اپنا حواس کھو بیٹھے اور روتے بلکتے اپنے گھروں کو لوٹے، اس لیے کہ ان بچوں کا سامنا آج ایک ایسی بچی سے ہوا ہے جس کا رخسار زخمی، کانوں کی لووں پہ تازہ بہتا ہوا لہو اور دامن خاک و خون میں آلود۔ کسی صورت شام کے بچوں نے رات گزاری اور صبح ہوتے ہی دوبارہ در زندان آ گئے۔ اے شام کے آزاد بچوں، تم پر بھی سلام۔ اے قیدی، ذرا اس بچی کو بلا جس سے کل ہم مل کر بلائیے، ذرا ترتیب بلائیے، ذرا ترتیب۔ بچوں افسوس، تم نے آنے میں دیر کر دی، وہ شب میں مر گئی۔
افسوس، صد افسوس، کاش یہ بچے اس یتیمہ کے زندہ رہتے آ گئے ہوتے تو کم سے کم کربلا میں بابا کی شہادت کے بعد اس بچے کی ایک آرزو، بابا آپ کے بعد کوئی نرمی سے پیش نہیں آیا، کم سے کم یہ کلک لے کر تو نہ مرتی۔ سکینہ کی شہادت کے بعد شام میں ایک انقلاب برپا ہو گیا۔ ایسے میں حاکم وقت ظالم و جابر یزید ملعون کو اپنی حکومت خطرے میں نظر آنے لگی۔ یزید نے علی بن الحسین سید سجاد کو دربار میں بلوایا اور رہائی کا حکم دیا، اور یہ ان کی مرضی پر چھوڑ دیا کہ شام میں رہیں یا اپنے وطن مدینے واپس چلے جائیں۔ سید سجاد نے اپنی پھوپھی جناب زینب کو رہائی کی خبر دی، اور مجلس و ماتم کے بعد شہیدوں کا چہلم کرنے یہ کربلا جا رہے ہیں۔ افسوس، صد افسوس، یہ وہ ہیں کہ جب قیدی بنے تب بھی روئے، رہا ہوئے تب بھی روئے۔ یہ کیا، ایک ہماری روح کیوں گئی ہے؟ یہ جا کیوں نہیں رہی؟ شاید یہ سکینہ کی ماں رباب ہے جو زندان چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔
आवाज़ दे रही है मेरी बेटी, मैं तुझे छोड़ के कैसे जाऊं। सारे कैदी ठहरे हुए हैं, रबाब से कह रहे हैं रबाब चलो जिंदान छोड़ दो, आओ चेलुम करने करबला चलें। क्या करेंगे जाकर के, जिसे वतन जाने का शौक था वो तो जिंदान में रह गई, जिसे मरना था वो जिंदा रह गई, जो मदीने जाना चाहती थी वो मर गई। जीती है कोई जिंदा में सदा ये अक्सर, सब रिहा हो गए पर मैं न रहा हो पाई। होगा महसूस अगर शाम में देखो आकर, सब रिहा हो गए पर मैं न रिहा हो पाई। छोड़ कर घर कोई परदेस को घर जाता है, एक दिन लौट के वो अपने वतन आता है। कैद खाने में मगर मर गई मैं घुट घुट कर, सब रिहा हो गए पर मैं न रिहा हो पाई। हाँ वतन जाने का अरमान बहुत मुझको था, क्या खबर थी कि मुक़द्दर में मेरे क्या है लिखा। बस यही बात सताती है मुझे रह रह कर, सब रिहा हो गए पर मैं न रिहा हो पाई। इस कदर खाए हैं जालिम के तमाचे मैंने, कब्र में आज भी रुखसार है मेरे नीले, और कानों से सितमगारों ने छीने गौहर, सब रिहा हो गए पर मैं न रिहा हो पाई। शिद्दते प्यास मुझे इस तरह तड़पाती थी, हड्डियों से भी चटकने की सदा आती थी। तशनगी ने मुझे कर डाला था इतना लाग़र, सब रिहा हो गए पर मैं न रिहा हो पाई। ये तार मान के अपना कभी घर देखूंगी, खत्म कब होगा मसाइब का सफर देखूंगी। दिल में हसरत थी कि सुगरा से मिलूंगी जाकर, सब रिहा हो गए पर मैं न रिहा हो पाई।
گونجتی ہے کوئی زندہ میں صدا یہ اکثر، سب رہا ہو گئے پر میں نہ رہا ہو پائی۔ آخرکار سجاد غریب نے دکھیاری ماں سکینہ کی رباب کو سمجھایا، بی بی چلو، اور آخر میں خود سجاد غریب اس زندان میں چھوٹی سی تربت پر آئے اور اپنا رخسار رکھ کر کہا، بہن معاف کر دینا، تو تماچے کھاتی رہی، تیرا بھائی تجھے تماچوں سے بچا نہ سکا۔ سکینہ تجھے یہی تو شکوہ تھا کہ بھیا کو ہتکڑی اور بیڑی پہنا دی گئی، سکینہ دیکھو گی نہیں بھیا کے ہاتھوں سے ہتکڑی اور بیڑی اتر گئی۔ اے سکینہ چلو وطن چلے۔ سکینہ اماں رباب جانے کو تیار نہیں ہے، کیسے لے کر کے جائیں انہیں ہم؟ آخر کار سجاد غریب نے بہت سمجھایا، ماں روتی ہوئی محمل پہ سوار ہو کے گزرنے لگی۔ ایک محمل سے پردہ ہٹا، شام کی عورتیں رخصت کر رہی تھیں۔ آواز دیے شام کی بیویوں، اس ماں کی یہ خواہش ہے، میری بیٹی یہاں زندان میں اندھیرے رہ گئی ہے، جب کبھی تمہارا ادھر سے گزر ہو تو یہاں شام میں ایک چراغ روشن کر دینا، میری بچی کو اندھیرے سے بہت ڈر لگتا ہے، میری بچی اندھیرے سے گھبرائے گی۔ ساتھ رہتی تھی، اس کے بابا سے ملنے جا رہے ہیں، شاید زندان سے آواز آئی ہو، اے وطن جانے والے مسافروں، جاؤ اپنا اپنا نصیب ہے، تمہیں وطن مبارک ہو، ہمیں زندان، ہمارے حصے میں زندان ہے، تمہارے حصے میں رہائی۔ لو سوگواروں گزر گئی ہماریاں، رہ گئی حسین کی بیٹی اکیلی، آج بھی زندان شام سے ہائے بابا، ہائے بابا، ہائے تنہائی، ہائے اندھیرا، ہائے اکیلا پن، آج بھی حسین کی بیٹی آواز دے رہی ہے۔ ہائے شبیر کے بیٹی کا مقدر لوگوں، راحتیں تھوڑی ہیں اور ذہن میں ڈر زیادہ ہے، کربلا، کوفہ، شام و قید زندہ، زندگی تھوڑی، سکینہ کا سفر زیادہ ہے۔